की मजम्मत करते हैं। वैसे कि कश्मीरी जो जम्मू कश्मीर के लोग होने के नाते के मैं बात कह रहा हूँ, हम इस कत्ल गारत के खिलाफ है और सरकार से गुजारिश करते हैं कि इनको कातिलों को नंगा करके इनके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए, इनको तख्तेदार पर लटकाना चाहिए। जम्मू कश्मीर का आवाम चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, कोई भी इस दहशतगर्दाना हरकत की मजम्मत करते हैं और जम्मू कश्मीर के लोग दहशतगर्दों के साथ नहीं हैं। जम्मू कश्मीर के लोगों ने यहाँ अमन के लिए काम किया है, यहाँ चैन के लिए काम किया है। हम अमन चाहते हैं, हम दहशतगर्दी नहीं चाहते हैं, हम गोलियों का साया नहीं बनना चाहते हैं। हम चाहते हैं हमारे बच्चे यहाँ का मुस्तकबिल बन सके, क्योंकि यहाँ की जो जब हम देखते हैं बैकबोन अगर हम देखेंगे यहाँ पर टूरिस्ट पर ही सब कुछ चलता है। आज उन्होंने पता नहीं हमारे जो पेटों में उन्होंने छुरा घोंप दिया, पता नहीं कितने बेरोजगार नौजवान को इन्होंने आज बेरोजगार किया। इनका मकसद ही है यही है, इनका कोई मजहब नहीं है, कोई मजहब इजाजत नहीं देता है। मैं दहशतगर्दों की मजम्मत करता है जिन्होंने यह काम कल सर अंजाम किया, उनकी हम मजम्मत करते हैं और उनको बावर कराना चाहते हैं कि रोज माशर में आपको अल्लाह के पास जवाब देना है, आपको इन कत्लों का जवाब देना है। कब तक आप जो ऐसा करते रहोगे? मगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से भी मैं गुजारिश करना चाहता हूँ, इन कातिलों को नंगा करके सरेआम इनको फांसी देनी चाहिए, ताकि जम्मू कश्मीर के लोगों को जो आज बदनुमा दाग लग गया कि यहाँ पर मिलिटेंटों ने ऐसा किया। पहलगाम में बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ है, हमने आज प्रोटेस्ट किया है। जो भी उसमें मुलविस है उनको सख्त से सख्त सजा दी जाए। और साथ ही हम भी कहते हैं कि जो टेररिस्ट होता है, जो बेगाना खून करता है, उनका कोई मजहब नहीं होता है। हम चाहते हैं कि जहां आजकल यहाँ हालात ठीक थे, टूरिस्ट आते थे, यहाँ का जो नौजवान बेरोजगार था वो अपना काम करता था, उनसे पैसा लेता था, खुद चलता था, होटल वाले काम करते थे, जितने भी हमारे यहाँ इसके साथ इंडस्ट्री के साथ वाबस्ता है, सबों को ये नुकसान हुआ है। और हमें ये शर्मिंदगी हुई है कि जम्मू कश्मीर का नाम इन्होंने बदनाम कर दिया, क्योंकि जब 1947 में महात्मा गांधी जी ने कहा कि अगर हमें रोशनी की कोई किरण आती है नजर तो वो जम्मू कश्मीर में आती है। इसलिए हम इसे कंडम करते हैं और गवर्नमेंट से ये इस्ता करते हैं कि इनको सजा दी जाए। यही हमारी आरज़ू है, क्योंकि छोटे बच्चे थे, इन्होंने शादी की थी, शादी पर आए थे इधर हनीमून मनाने के लिए, मगर बदकिस्मती से ये सानिया हुआ है। हाँ, ये दुख की बात है। हम दुख के साथ जितने भी यहाँ ये शहीद हुए हैं, हमारा दिली हमदर्दी उनके साथ है। पहले तो ये सचमुच एक बहुत अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट रहा है। 72 साल से राजा रानी कश्मीर में काम कर रही है और इसमें कभी भी हमने ऐसे टूरिस्ट पे अटैक देखा नहीं है। जो इमीडिएट रिएक्शन थी वो मैं कहूँगा 3 चीज़ें। एक तो एंटायर वैली हैज़ स्टूड यूनाइटेड विद द टूरिस्ट, ये बहुत अच्छी बात है। सारे होटेलियर्स, हाउस बोट ओनर्स ने हमें तसल्ली दी है कि अगर कोई पैसेंजर स्ट्रैंडेड हो जा रहा है, वी डोंट वरी, दैट्स वेरी एनकरेजिंग। इसका आगे जाके इम्पैक्ट ज़्यादा नहीं हो, ये आने वाले 1-2 दिनों में समझेगा। मेरा जहाँ तक का तजुर्बा है, मुझे लगता है ये वन ऑफ एक इंसिडेंट हुआ है, एक शॉक देने के लिए। लेकिन अगर वी स्टैंड यूनाइटेड, कल ही हमारी महाराष्ट्र टूर ऑपरेटर्स एसोसिएशन की एक इमरजेंसी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो गई। ये सभी ने यूनानिमसली कहा है कि हम हमारे टूर्स कैंसिल नहीं करेंगे एज अ साइन ऑफ सॉलिडारिटी टू जम्मू कश्मीर एंड द पीपल ऑफ कश्मीर। और करीबन 6-7 चैनल्स ने जो मुझे कवर किया, मैंने सबको यही बोला कि ये यहाँ के लोग इसलिए दुखी नहीं है कि आगे क्या होगा, इसलिए दुखी है कि हमारी मेहमान नवाजी, हमारी हॉस्पिटैलिटी पे एक धब्बा लग गया। हम 3-4 साल में जो एक नॉर्मल सी टाइप आई थी, हमारे भाईचारा जो बरकरार है टूरिस्ट के साथ, उस पर एक धब्बा लग गया है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि पूरा कश्मीर इस वक्त मातम में है
کیونکہ یہ جو کشمیر کی مہمان نوازی جو مانی جاتی ہے پورے ورلڈ میں، یہ کشمیری لوگ چاہتے نہیں تھے کوئی دنگا فساد یہاں پہ ہو. کشمیری لوگ پیار کے بھوکے ہیں. کشمیری لوگوں نے بہت سفر کیا ہے، یہ پیار کے سب پیار چاہتے ہیں، پیار بانٹتے ہیں، پیار لینا چاہتے ہیں. لیکن جو یہ انفارچونیٹ ہو گیا، یہ بہت دکھد خبر ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. پورا سب ابھی ٹورسٹ سب بھاگ رہے. کشمیری لوگ چاہتے نہیں ہیں کہ یہ ایسا کچھ ہو، لیکن ابھی ہو گیا. یہ اوپر والے کی مرضی، ابھی اس میں کوئی ہمارا یہ نہیں کر سکتے. ہم چاہتے ہیں کہ ٹورسٹ یہاں رکیں، ٹورسٹ واپس نہ جائیں، لیکن ان کے گھر والے پریشان ہیں، سب پریشان ہیں. وہ واپس جانا چاہتے ہیں، ہم کو ان کو روکنا بھی نہیں چاہتے ہیں. میسج دینا چاہیے کہ سبھی مہمانوں کو، ہر کشمیر کا ایک بندہ ان کے ساتھ کھڑا ہے. کشمیر کا ایک بندہ، کشمیر کا ایک خون کا قطرہ ان کے ساتھ ہے. ان کو ویلکم کر رہے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن یہ دکھد خبر ہے، اس میں ٹورسٹ کی کوئی غلطی نہیں ہے یا کشمیری لوکل لوگوں کی کوئی غلطی نہیں ہے. یہ سب جو ہو رہا ہے، مجھے لگتا ہے خدا بہتر جانے کیا حال ہے. لیکن بھی کیا ہے، وہ کشمیر کے دشمن ہے، انسانیت کے دشمن. یہ انسانیت کے دشمن، پہلے کشمیر کے، پھر انسانیت کے دشمن ہیں. تو سوچنے والی بات ہے، یہ تو ماتم ہے. یہ تو کوئی بات پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے پوری کشمیر کی انسان کی طرف ماتم ہوا ہے. ہم اسی کے لیے ہیں، اپنی انسانیت دکھائی ہے. کشمیری کا کتنا پیار ہے. ٹورسٹ ہمارے جان ہے. اگر ان کے اوپر گولی آئی، وہ ہمارے اوپر آئی ہے، ہمارے دل کے اوپر آئی ہے. سارا کشمیر باندھ ہے. ہمارے اس وقت ماتم ہے، کیونکہ یہ انصاف ہے، انصاف کی قتل عام ہے. اب ہم پورے انسان کی نکل گئے اس کے لیے. وہ بڑا مطلب ہم پولیس کو ریسپیکٹ کر رہے ہیں. یہ دیکھو، اس کی کارروائی کرو، اس کی مذمت کرو. گورنمنٹ کو بولو اس کی مذمت کرو. ہم آپ کے ساتھ ہیں، کیونکہ یہ پوری کائنات کا قتل ہے. یہ پورا کائنات کا قتل ہے. ہم بٹمالو اس کے ساتھ ہے، پوری آرسٹری اس کے ساتھ ہے، پوری پریزیڈنٹ یہاں پہ کھڑا ہے. اب ہم جاگ اٹھے، آنکھیں کھلی ہو گئی. ہم کو پتہ ہے کیا ہو رہا ہے، کون کر رہا ہے ہمارے ملک پر، ہمارے گھر پر. آنکھیں مت دکھائیے، آنکھیں مت دکھائیے. ہم وہ آنکھیں نکالیں گے، ہم وہ آنکھیں نکالیں گے. میسج دینا چاہتے ہیں، یہ مہربانی کر کے اس پر سیاست مت کیجیے. یہ انسانی جان ضائع ہو گیا ہے. انگلیاں ایک دوسرے پر انگلی مت اٹھائیے. اس وقت یکجہتی کی ضرورت ہے. اگر ہم نے یا حکومت بنائی، عوامی حکومت بنائی ہے، اس کا حوصلہ بڑھائیے، اس کے ساتھ ساتھ چلیے، کیونکہ یہ جنگ ہمیں ایک ساتھ لڑنا ہے. یہ ایک ہی آدمی کو نہیں لڑنا ہے، یہ سب کشمیریوں کو یہ جنگ لڑنا ہے. انشاءاللہ اس جنگ میں ہم کامیاب ہوں گے. لیکن جب تک زندہ ہے، انسانیت کو زندہ رکھیں گے. اپنی جان بھی دینا پڑے گا، وہ دیں گے، لیکن کشمیریت پر آنچ نہیں آنے دیں. کتنا بڑا لاس سمجھتا ہے اس کو، کتنا بڑا لاس سمجھتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں، میری عمر 60 سال ہے، میں نے ایسا بدترین سے بدترین دن زندگی میں نہیں دیکھا. جو میں نے دیکھا ہے کل، جو وائرل ہو گئی وہ کلپ، وہ ہماری بیٹی، وہ ہمارے بھائی کیسے تڑپتے تھے. پانی کے لیے بھی اس کو ترستے تھے، پانی کے لیے ترستے تھے. ہم نے کل سے قسم خدا کی کچھ نہیں کھایا، کیونکہ ہم بھی انسان ہیں. اوپر والے نے سب کو پیدا کیا، چاہے ہندو، مسلمان، سکھ، عیسائی. انسان کی قدر وہی جانتا ہے، اور ہم ایک دوسرے کی قدر